लो जी, यूथियो सुन ली है। आज हम अमीर के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह ने क्या इंकशाफ की है जी। बड़े ये जनाब बातें करते थे कि इमरान वो डट के खड़ा है कप्तान और ये है वो। बात ये थी कि जब अमीन गंडापुरी का भी बयान आपको बताते हैं, सुहेल अफरीदी का भी बताते हैं। बात ये हो रही थी कि जनाब जब अमीन गंडापुरी वज़ीर आला थे के तो कल उन्होंने बयान दिया था कि जितनी हेल्प मोहसिन नकवी ने इमरान की रिहाई के लिए की है इतनी किसी ने भी नहीं की, और इमरान की बहनों ने जितनी मेरी मंजी ठोकी है और किसी की भी नहीं ठोकी, ये अमीन गंडापुरी ने कहा। अच्छा जी, उसमें अब टेप भी मौजूद है, मौजूदा हुकूमत के पास। बात टेप हुई है। जब ये तीसरी दफ़ा ये धरना लेके आए इस्लामाबाद में, गंडापुर आपको पता है ना 3 दफ़ा आया था। जब तीसरी दफ़ा आया तो इमरान खान को कहा गया कि आप जनाब डी चौक ना जाएं और आप संजरानी के कौन सा इलाका है वहाँ पे चले जाएं और बात शात हो जाएगी। तो इमरान खान मान गया और फिर इमरान को कहा गया कि अगर आप डी चौक नहीं आएंगे और हल्ला गुल्ला नहीं करेंगे तो आपके साथ डील भी हम करने को तैयार हैं। इमरान मान गया, ठीक है। तो कहाँ से मुकरा, कहाँ पे, वहाँ मान गया। इतबार वाला बंदा नहीं है ना सर, इतबार वाला नहीं है, इसके साथ तभी कोई डील नहीं हो रही। लोग कहते हैं ना कि इमरान को छोड़ दो, ये करो वो करो। ओ भाई, वो काबिल इतबार ही नहीं है। वो आज दिन को दिन कह रहा है, कल वो कहेगा रात है। आज उसका कांच चिट्टा है, काला है, कल उसका कांच चिट्टा हो जाना है, परसों रेड भी हो जाना है। तो उसका कोई इतबार नहीं है। तो इमरान खान मान गया था कि चलो जी डील करो, और उसमें जो और बातें भी थीं वो उन्होंने अभी नहीं बताई। लेकिन आखिर में इमरान को कहा गया कि जो डील आपके साथ हमारी हुई है ना, आप इसकी वीडियो बना दें, टेप बना दें, वीडियो टेप बना के हमें दे दें। तो फिर इमरान मुकर गया कि नहीं जी, ये वीडियो टेप मैं नहीं बनाता। और फिर उसने बुशरा बीबी को कहा कि तुम डील लीड करो और मुझे रिहा करवाओ। और उसे उम्मीद थी कि बुशरा बीबी जो है वो मेरे साथ मुखलिसाना कार्रवाई करेगी और बहनों को भी छोड़ के उसने बुशरा को लीड करवाया ना। इसके साथ बुशरा बीबी के साथ ये अमीन गंडापुरी आया था ना। तो दोस्तों, ये बड़ा, आपको कहते हैं जी, बड़ा डांट के खड़ा है। यकीन करें, इसका कोई किरदार नहीं है, कोई इतबार नहीं है, कोई इतबार नहीं है। और आज ये गंडापुरी कह रहा है कि जितनी रिहाई के लिए, इमरान की रिहाई के लिए मोहसिन नकवी ने काम किया है। अच्छा, मोहसिन नकवी कौन है? अब देखें मोहसिन नकवी का सिरा कहाँ से चलता है और कहाँ जाके मिलता है, आपको पता है ना। वो ना पीपल्स पार्टी का है, ना नून लीग का। कौन है मोहसिन नकवी? सबको पता है। तो उनकी आशीर्वाद से ही इसको रिहा कर रहे थे ना। तो फिर आप ऐसे पाक फौज को बदनाम करें और सारा कुछ करें। हम तो पहले दिन से ही कह रहे हैं कि ये जो इमरान अंदर है ना जेल में, ये अपनी जबान की वजह से अंदर है, ये बाहर नहीं आएगा। और फिर दूसरे नंबर पे अपनी बहनों की वजह से वो लूट मार कर रही है। अलीमा बीबी खास तौर पे सर जी चंदे खा रही है, सारी पार्टी को उसने यरगमाल बनाया हुआ है। पहले तो इमरान कहता था कि जी मेरी बहनें सिर्फ मुलाकात की हद तक हैं, बाकी नहीं है। अब सारे मामला तो उन्होंने संभाल लिए ना। अब तो अलीमा, वो उसने कहा है जनाब अली, हुकूमत ने कहा है कि आए इमरान खान की आंख का मुआयना है, गौहर साहब को भेजें और उनको भेजें। अलीमा ने कहा आप नहीं जा सकते, मैं जाऊंगी या मेरी बहन जाएगी, आप नहीं जा सकते। तो आप देख लें फिर। और ये भी उन्होंने कहा है राना सनाउल्लाह ने और मोहसिन नकवी ने कि 3 दिन इमरान खान की आंख का मुआयना नहीं हुआ, उसकी वजह रुकावट मेन अलीमा बीबी थी। और उस सब की तस्दीक जो है अमीन गंडापुरी ने कर दी है। अमीन गंडापुरी फिर मैदान में आ गया है।
آج اعلان ہوا ہے سہیل افریدی کی طرف سے کہ رہائی فورس ہم بنا رہے ہیں جی، اور پھر ہم رمضان کے بعد ایکٹیو ہوں گے۔ یہ سر ایسے ہی ہوگا، گرمیاں ہوں گی تو کہیں گے گرمیوں کے بعد سردیوں میں ایکٹیو ہوں گے، سردیاں آئیں گی تو یہ کہیں گے سردیوں کے بعد گرمیوں میں ہوں گے، چھوٹی عید آئے گی تو کہیں گے بڑی عید پہ ہوں گے۔ اور شیدہ ٹلی کہنا ہوتا سی نا کہ میں دیکھ رہا ہوں بڑی عید سے پہلے بڑی قربانی ہوگی۔ اس کے یہ لفظ بڑے مشہور ہوتے تھے کہ بڑی عید کے بعد، بڑی عید سے پہلے بڑی قربانی ہوگی، ٹھیک ہے، یا وہ کہہ دیتا تھا کہ بڑی عید کے بعد اس سے بھی بڑی قربانی ہوگی۔ تو یہ سر جی آپ یقین کریں عمران خان کا کوئی سیاسی ویژن بھی نہیں ہے بالکل، اور وہ قابل اعتبار بھی نہیں ہے۔ آج اس نے دیکھیں ٹی وی پہ کہا ہے، 2 انٹرویو دیے ہیں امین گنڈا پوری نے کہ جناب میری منجی پیڑھی جو ہے نا ان تینوں بہنوں نے ٹھوکی ہے۔ لو جی آپ لوگوں کو بہت بہت قانونی ٹی وی کی طرف سے مبارک، چاند نظر آ گیا ہے پشاور میں۔ مولانا عبدالخبیر آزاد صاحب رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین، تو انہوں نے اعلان کر دیا ہے اور اپنی آنکھوں سے سب نے دیکھا ہے، بڑا کلیئر دیکھا ہے۔ اور اس طرح جناب یکم رمضان المبارک بروز جمعرات صبح جو ہے ہوگی۔ تمام مسلم امہ کو رمضان المبارک کا ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں، قانونی ٹی وی کی طرف سے بھی اور آپ لوگوں کی طرف سے بھی۔ اللہ کرے یہ سب خیر خیریت سے گزرے۔ اور اس کے علاوہ جو خبریں ہیں، ہاں ہم وہ جیت گئے ہیں جی کرکٹ میچ نبیبیہ سے اچھے خاصے 102 رن سے جیت گئے ہیں، 103 رن سے، اور یہ بڑی کامیابی ہے۔ سپر 8 مرحلے میں ہم چلے گئے ہیں، جبکہ آسٹریلیا جیسی مضبوط ٹیم فارغ ہو گئی ہے۔ آسٹریلیا گھر چلا گیا ہے سر، ہاں جی۔ ہمارا مقابلہ تھا امریکہ سے، اگر ہم تھوڑے مارجن سے جیتتے تو اس کے رن ریٹ جو ہے نا تھوڑا سا بہتر تھا امریکہ کا۔ بہرحال یہ بھی ایک اچھی گڈ نیوز ہے رمضان کے ساتھ ساتھ کہ ہم کرکٹ کا میچ جیت گئے، اور باقی 2-4 میچ اور ہمیں دیکھنے کو اچھے ملیں گے۔ اب انڈیا کے ساتھ ایک اور موقع ملے گا، ہمیں بدلہ لینے کا موقع ملے گا، ٹھیک ہے نا جی۔ سری لنکا میچ دیکھنے کے لیے اپنے ٹکٹیں شکٹیں بک کروا لو تو ہو جائے گا جی۔ اچھا جی یہ ہے جی۔ اچھا ایک تو پہلو یہ تھا نا کہ محسن نقوی نے بڑی کوشش کی ہے عمران خان کی رہائی کے لیے، تو دوسرا ہمارے لوگوں کی رائے ہے کہ نہیں، آپ سب سیاستدانوں سے جو ہے نا وہ ڈیل کر سکتے ہیں، ان کو ڈھیل دے سکتے ہیں، لیکن 9 مئی جنہوں نے فوج کے اوپر حملہ کیا ہے وہ کسی روح رعایت کے مستحق نہیں ہو سکتے۔ اس کا اختیار میں کہتا ہوں عاصم منیر کو بھی نہیں ہونا چاہیے۔ محسن نقوی تو دوسری بات ہے نا، عاصم منیر کو بھی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس نے اداروں کے اوپر حملہ کیا ہے، اور 40 ایسے مقامات تھے جس کے اوپر باقاعدہ عمران خان نے آرمی کے اوپر حملہ کیا ہے۔ ہمارے جہاز گرائے گئے ہیں، وہ پتلے گرائے گئے ہیں کرنل شیر خان کے، ایئر فورس کے اوپر حملہ کیا گیا، F-16 تباہ ہونے لگے تھے میاں والی میں، میرے ضلع میں F-16 کو آگ لگانے ہی والے تھے کہ انہوں نے فائرنگ کر کے وہاں ان کو منتشر کیا تھا جہاں وہ دیواریں گرا کے چلے گئے تھے۔ تو ایسے لوگ سر جی ڈیل کے مستحق ہیں؟ آپ بتائیں، ڈیل کے مستحق ہیں ایسے؟ کیوں کہ یہ انہوں نے کوئی ایک آدمی کے اوپر حملہ نہیں کیا، جیسے ہم فوجداری کیسوں میں ہمارے پاس صلح صفائی ہو جاتی ہے نا، ایک بندے کے اوپر حملہ کرتے ہیں تو صلح صفائی ہو جاتی ہے۔ یہ انہوں نے اداروں کے اوپر حملہ کیا ہے، پاکستان کی ریاست کے اوپر حملہ کیا ہے، یہ ناقابل معافی جرم ہے سر، ٹھیک ہے، اس کی سخت سے سخت سزا ہونی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ جناب علی شہباز شریف صاحب امریکہ روانہ ہو گئے ہیں، اب وہ امریکہ جائیں گے، وہاں 1 یا 2 دن کی میٹنگ ہے، ملاقات ہوگی۔ اور آج یہ بھی خوشخبری سنا رہے تھے کہ جناب بیت المقدس میں جو ہمارا قبلہ اول ہے، وہاں پہ فلسطینیوں نے
तरावी की नमाज़ पढ़ी है और बहुत रश लग गया था, बहुत वहाँ पे रश था, बड़े लोगों ने जोश व जज्बे के साथ वहाँ पे गए हैं, नमाज़ पढ़ी है। तो इसी बहाली में इंशाल्लाह रमज़ान में उनकी बहाली शुरू हो जाएगी, ठीक है ना जी। और इसके अलावा अमेरिका के कुछ काम अच्छे हैं, लेकिन ये जो ईरान के हवाले से अमेरिका मुनापली अपनी बनाना चाहता है ना, ये गलत है, ये गलत है, ठीक है। तो ये ईरान ने ऐलान किया है कि जनाब हम अमेरिका को ऐसा सबक सिखाएंगे, अगर अमेरिका ने हमला किया तो अमेरिका फिर दोबारा तौबा तायब हो जाएगा कि मैं किसी को ना छेड़ूं। इतना सख्त हम जवाब देंगे, वो तैयार बैठे हैं, वो कोई डरे हुए नहीं है कि अमेरिकी बहरी बेड़ा पहुंच गया है तो वो डर जाए, नहीं, वो डरे हुए नहीं है, ठीक है। तो हमारे साथ रब्ते के लिए 030047255752 मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, हमारे साथ रब्ता कायम करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, ठीक है जी। अल्लाह हाफिज़।